अस्सलाम वालेकुम। कैसर अहमद राजा साहब ने हसन इलियास की वीडियो को लेकर एक नया ड्रामा शुरू किया और एक बार फिर डिस्टॉर्शन की। तो उस पर जो है वो इट्स इम्पोर्टेंट टू क्लैरिफाई थिंग्स। एक तो आप ज़रा खाली थंबनेल देखें कि महज़िब फातेह के गैर महज़िब गुलाम और पोस्ट रैंड कॉरपोरेशन मुस्लिम्स अटरली स्पाइनलेस रेंटिंग डिबंक। जबरदस्त काम किया है ना। अब ये देखें कैसर अहमद राजा साहब का अपनी तस्वीर के पीछे उन्होंने ईरान का झंडा लगाया हुआ है और हसन इलियास साहब की तस्वीर के पीछे इसराइल का झंडा लगाया हुआ है जिसमें अमेरिका की भी तारे वारे कर दिए हैं। इस शख्स की शातिरपन देखें कि क्या इस शख्स की मसलन मैकियावेलियन जो मीननेस है वो भी इसके आगे जो है वो पड़ जाए। अब पहला मसला तो ये है कि चले अभी माजी को तो छोड़े, हाल का ही ले लेते हैं। इसने ईरानी झंडा पीछे लगाया हुआ है जिसकी गोद में ये बैठकर वो सारे ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग के लोगों को बचाता रहा है। जो हर उस मौलवी की हिमायत के लिए पहुंच जाता है जो जिनसी हमले के चक्कर में पकड़ा जाता है। हशाम इलाही इब्तिसाम इलाही का जो बेटा है, उसने ईरान के खिलाफ अभी बकवास की है। उसके साथ ये बैठा हुआ यहाँ पे ईरान का झंडा लगा रहा है। इसकी मुनाफकत का आलम देख। दूसरा एक और जो ईरान के खिलाफ और अहले तशी के खिलाफ है, हाफिज एहतिशाम और ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग का हिस्सा है, उसकी भी गोद में जाके बैठता है। तो इसकी मुनाफकत का आप आलम देखें और किस तरह इसने दूसरे बंदे को, हसन इलियास को, एक तरीके से झंडे के साथ लगा के उसको इजरायली और अमेरिकन एजेंट करार दे दिया। तो इस शख्स की मीननेस आप देखें और इस शख्स की देखें कि ये जलालत की कौन सी गहराइयों तक जाता है। अब आगे बात करते हैं जो हसन इलियास ने बात की। हसन इलियास ने रियलिस्टिक बात की उसमें कि जी फातेह कौम के हवाले से जो उसने बात की कि ये मुसलमानों के मुल्कों की भी बंदर बाट उन्होंने की है और उन्होंने ये रियलिस्टिक बात की जो उनको फिर चैलेंज करता है तो वो उसको करते हैं। भाई ईरान ने चैलेंज किया, वो उसको एक उन्होंने फैक्चुअल स्टेटमेंट दिया, उस स्टेटमेंट को लगाकर इसने अपने ड्रामेबाजी शुरू कर दी कि उन्होंने ये अच्छा ये फिर इसने एक दफा रैंड कॉरपोरेशन का कहा। पहले ये क्लियरली कहता था जब इस पे थोड़ा सा सवाल जवाब हुए कि भाई आप दूसरों पे बेबुनियाद इल्जामात लगाते हो, अभी फिर रैंड कॉरपोरेशन का कहा तो इसका तस्करा जरूरी है। अब रैंड कॉरपोरेशन का इसने तो कभी कोई एविडेंस दिया नहीं, लेकिन इसके खिलाफ ये एविडेंस है कि इसने जो है वो अपना ऐसी तंजीमों के लिए काम किया जो यूएसएड से पैसा लेती रही। यूरोपीय यूनियन के लिए इसने काम किया अकॉर्डिंग टू इसकी अपनी वेबसाइट के और वो फेसबुक के मुताबिक, अगर इसने अभी तक डिलीट नहीं किया तो यूरोपीय यूनियन के भी इसने प्रोजेक्ट किए हैं। अभी कुछ दिनों पहले कहीं पे बैठकर सूद के हवाले से कर रहा था बातें। और अगर इसने स्टेट बैंक का प्रोजेक्ट लिया तो भाई स्टेट बैंक भी सूद लेता है, यूरोपीय यूनियन भी सूद देती, यूएसएड भी सूद सूद पे चल रही होती। तो ये तो इसकी बात है। दूसरी अब जो इसने बातें की हसन इलियास ने की थी मुसलमान कंट्रीज आपस में दुश्मनी अच्छा खासा करती, भाई इसमें कौन सी गलत बात की हसन इलियास ने। सीरिया में वो डिवाइडेड रही, ठीक है, मुत्तहिदा अरब अमारात किसी को सपोर्ट कर रहा है, कतर किसी को सपोर्ट कर रहा है, सऊदी अरब किसी को कर रहा है। यमन में यही सूरत हाल है, फिर यमन में आपस में सऊदी अरब और इनमें हो गई। सऊदी अरब ने जो है वो मुत्तहिदा अरब अमारात पे इल्जाम लगाया कि उसने वहां के एक पर्टिकुलर ग्रुप को कहा कि आप सऊदी इंटरेस्ट पर जो है अटैक करें। फलस्तीन में यही सूरत हाल है, ठीक है। फिर उसके बाद इजिप्ट में यही तकरीबन सूरत हाल है, लिबिया में यही सूरत हाल है, और यमन में जहां फलस्तीन में अच्छे खासे लोग बच्चे मरे उसमें लाजिम बात है वो काबिल मजम्मत है। कोई भी जी शऊर इंसान, पूरी दुनिया में लोग उसको वो कर रहे हैं, उसकी मजम्मत कर रहे हैं। यमन में भाई 5 लाख से ज्यादा लोग जो है वो फाका कशी पर उतर आए हैं, और ये मुत्तहिदा अरब अमारात तो सऊदी अरब की वही है सारा सारा मसला। इसी तरह अब ये इसमें कभी कैसर अहमद राजा में हिम्मत नहीं होगी कि जाए सऊदी एम्बेसी के खिलाफ मुत्तहिदा अरब इमारात की एम्बेसी। वैसे तो ये बड़ा घूम रहा होता है ना, भीरा घूम रहा है, इधर घूम रहा है, उधर घूम रहा है, इस्लामाबाद जाके वहां मुजाहिरा नहीं करेगा। तो ये इसकी मुनाफकत का आलम है। बाकी इसने ये जो बात कही कि जी अमेरिका मुस्लिम कंट्रीज में हमले क्यों कर रहा है और वो कर रहा है, भाई अमेरिका मुस्लिम कंट्रीज में मौजूद क्यों है, इधर मौजूद क्यों है। उसकी मौजूदगी की एक वजह तो वो
جابرانہ اور خبیثانہ سرمایہ دارانہ نظام ہے جس کو آپ ایڈوکیٹ کرتے ہیں. سرمایہ کی یہ سائیکی ہوتی ہے کہ وہ ایکسپینڈ کرتا ہے، ایکسپینڈ کرنے کے بعد وہ مونوپولائز کرتا ہے. جب ایک کمپنی نیشنل ہوگی، نیشنل سے وہ ملٹی نیشنل ہوگی تو پوری دنیا میں جا کے بدماشی کرے گی، آپ اس کو نہیں روکیں گے. یہ صرف اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جب آپ کسی کمپنی کے پروں کو اتنا بڑا نہ ہونے دیں کہ وہ پوری دنیا میں پروان چڑھے. آپ یا تو انڈسٹریز کو ریاست کے ماتحت کریں، اور ریاست کے جب ماتحت کریں اور اس کا منافع عوامی فلاح و بہبود پہ لگائیں. آپ کا کوئی کمپٹیشن نہیں ہوگا، کوئی ہرس، کوئی لالچ نہیں ہوگا. بھئی ارامکو، سعودی ارامکو کے ساتھ امریکن کمپنی بیٹھی ہوئی ہے نا، سعودی ارامکو کے ساتھ جو شیئر ہے. متحدہ عرب امارات کی کئی کمپنیوں کے ساتھ جو ہے ویسٹرن انٹرسٹ ہے، تو کیوں نہیں آ کے بیٹھیں گے. اب یہ جو تصور دیتا ہے، اور یہ سارے اسلامسٹ کا ہے کہ دیکھو جی مغرب نے ہمیشہ وہ کیا، مسلمانوں کو وہ کیا، اسپیشلی اس طرح کے مسلمان کیسر احمد راجہ جیسے اسلامسٹ مسلمان، یہ پوری کولڈ وار میں مغرب کی گود میں بیٹھے رہے. اور یہ میں 50 دفعہ بیان کر چکا ہوں. ایون جو برٹش امپائر ہے، آپ کا دارالعلوم دیوبند برٹش امپائر کے ٹائم میں بنا، بلاسفیمی لا برٹش امپائر میں آیا، ہندو مسلم ڈویژن جو کمیونلزم بڑا وہ برٹش امپائر میں بنا. یہ زیادہ تر مولویوں نے ان کو سپورٹ کیا. یہ میں 10 دفعہ بتا چکا ہوں کہ ایجپٹ میں اخوان المسلمین جمال عبد الناصر کی دشمن تھی، اور امریکہ، برطانیہ، فرانس اور اسرائیل بھی جمال عبد الناصر کے دشمن تھے. عراق میں جنرل قاسم کی گورنمنٹ ان کو پسند نہیں تھی، اور مولویوں کو بھی اس کی گورنمنٹ پسند نہیں تھی. اسی طرح ایران میں آیت اللہ کاشانی جو ہے وہ دشمن بن گیا. پہلے مجلس کا اسپیکر تھا، اس کا مصدق کا، اس کے خلاف اس نے مظاہرے کرائے. کچھ لوگ کہتے ہیں اس کے محل پہ بھی حملہ کرایا، اس کی گورنمنٹ کو پیرالائز کیا. تو آیت اللہ کاشانی بھی مصدق کا دشمن تھا، اور اسرائیل، امریکہ، برطانیہ وہ بھی دشمن تھے. بعد میں انہوں نے ملٹری کو کے ذریعے اس کی گورنمنٹ ختم کر دی. افغانستان میں حزب اسلامی جو ہے وہ اس کو امریکہ اور یہ سارے مجاہدین کو انہوں نے سپورٹ کیا. انڈونیزیا میں ماس چومی، ایون حماس کو بنانے والی اسرائیلی انٹیلیجنس، یا بنانے والی نہیں تو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی حماس کو سپورٹ کیا انہوں نے، بیکاز دے وانٹڈ ٹو ڈرائیو اے ویج. جو فلسطینی گروپس تھے پی ایل او کی، جو ان کی ایک سیکولر نیشنلسٹ اسٹرگل تھی، اس میں وہ تقسیم ڈالنا چاہتے تھے، اس لیے حماس کو انہوں نے وہ کیا. یہ کبھی منافق آدمی آپ کو یہ نہیں بتائے گا کہ پوری کولڈ وار میں یہ مولوی ان کی گود میں بیٹھ کر، مغرب کی گود میں بیٹھ کر جو ہے وہ جہاد لڑتے رہے، جنگ لڑتے رہے، پولیٹیکل اسلام کی باتیں کرتے رہے، پوری دنیا پہ غلبے کی باتیں کرتے رہے، اور یہ کہ جی مکمل نظام حیات ہے پوری دنیا میں نافذ کریں گے. پوری دنیا میں تو کیا نافذ کرتے، سیریا کا جنازہ نکال دیا، لیبیا کا جنازہ نکال دیا، عراق کا جنازہ نکال دیا، ایجپٹ کو بالکل پیرالائز کر دیا، وہاں پہ بھی ٹیررزم ہے. اور اب دوسرے علاقوں میں، کینیا میں، ادھر ادھر جہاں پر یہ اسلامی ممالک نہیں بھی ہیں لیکن اگر مسلمانوں کی اکثریت ہے، وہاں پر سب سے زیادہ یہ مار ہے. اب یہ بات کہ مسلمانوں نے مسلمانوں کو نہیں مارا، جو حسن الیاس نے کہا کہ بھئی مسلمان کے بڑے دشمن ہیں، یہ بات کہاں پر آپ کو غلط ثابت ہوتی ہے؟ ایران عراق کی جنگ میں 1 لاکھ سے زیادہ لوگ نہیں مرے، اور خالی سارا معاملہ وہیں کا تھا. کویت پر حملہ جو ہے وہ اب عراق نے نہیں کیا تھا، اس میں لاکھوں لوگ نہیں مرے. جو کویت عراق پر جو پابندیاں لگیں وہ بنیادی طور پر اس کی وجہ سے لگی نا. امریکہ کو الزام سے آپ ہٹا نہیں سکتے، لیکن اپنے ان کے انٹرنل کانٹرڈکشن ہے نا. ابھی یمن میں جو لڑائی ہو رہی ہے، کون کر رہا ہے وہاں؟ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات ہی رہے نا. پھر شام میں احمد شرح جولانی جو دہشت گرد تھا، النصرہ فرنٹ دہشت گرد تنظیم تھی، اس کو کس نے سپورٹ کیا؟ ایک طرف جی ٹرکی ہے، سعودی عربیہ ہے، متحدہ عرب امارات ہیں، اور دوسرے ممالک ہیں، مختلف گروپس کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں. جنازہ نکال دیا، 5,70,000 سے زیادہ لوگ سیریا میں مرے. $1 ٹریلین کا بھی ان کا ایسٹیمیٹ آئے، $1 ٹریلین کی تباہی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، ورلڈ بینک کہتا ہے کہ $300 بلین سے زیادہ ریکنسٹرکشن کے لیے چاہیے ہوں گے. عراق میں جو شیعہ سنی کے نام پر، اور پھر جب داعش نے جو جارڈن کے لوگوں کو بھی مارا، دوسرے مسلمانوں کو بھی مارا، اس کو کس کی حمایت حاصل تھی؟ یہی سارے مسلم ممالک تھے، اور آف کورس امریکہ بھی اس کا تھا. تو یہ جو منافق آدمی آپ کو بتاتا نہیں ہے کہ کولڈ وار میں بنیادی طور پہ یہ رہا کہ امریکہ نے سوویت یونین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پوری دنیا کے مولویوں کو سپورٹ کیا، اور خالی یہاں نہیں کیا، اور کچھ کرسچن گروپس کو بھی کیا، جیسے پولینڈ میں اس نے کیا،
निकारागोवा में सैंडिनिस्टास को सपोर्ट किया। इसी तरह एल सल्वाडोर, ग्वाटेमाला, अर्जेंटीना, चिले, हर जगह उन्होंने जो मुखालिफ थे और जिनको वो समझते थे कि सपोर्ट करना चाहिए, उनको उन्होंने सपोर्ट किया। तो भाई इस बात में कहीं आप साबित करके बताएं कि मुसलमान आपस में मुसलमान से नहीं लड़ रहा। 2.5 मिलियन इराक की जंग की वजह से लोग मरे, ठीक है, आप उसमें अमेरिकन पर भी इल्जाम लगाएं, लेकिन दाइश ने, जो शिया मलेशिया ने, सुन्नियों ने आपस में एक दूसरे को कत्लेआम किया, उसको आप नजरअंदाज कर देंगे? इसको छोड़ें, 2006 में जो पीएलओ की और हमास की लड़ाइयां हुई हैं, हमास के लोगों ने जो है ना वो इमारतों से उठा उठा के फेंका पीएलओ के लोगों को। तो एक दूसरे को इन्होंने एक दूसरे का कत्लेआम नहीं किया। बकिया ये जो बात है कि अमेरिका एक साम्राज्य मुल्क है, हसन इलियास की बात ये बिल्कुल वजन है कि जहां पर भी आप जाएं वो करता है। अब अमेरिका ने, अकॉर्डिंग टू नेवल हिस्टोरिकल कॉलेज ऑफ द यूनाइटेड स्टेट, जब से ये बना है 223 दफा मिलिटरीली इंटरवीन किया, और उसमें एक बड़ी तादाद गैर मुस्लिम कंट्री की। ये झूठ बोलते हैं इस्लामिस्ट के, खाली जो है वो मुस्लिम ममालिक को उन्होंने वो किया। भाई इस पिछली सदी का सबसे बड़ा कत्लेआम उन्होंने वियतनाम में किया, 30 से 70 लाख लोग मारे, मुसलमान थे वो। नॉर्थ कोरिया में 3 मिलियन से ज्यादा लोग मारे, 30 लाख से ज्यादा लोग मुसलमान थे वो। लाओस कंबोडिया में 1-1 मिलियन मारे, 1-1 मिलियन से ज्यादा मारे, मुसलमान थे वो। एल सल्वाडोर, निकारागोवा में, ग्वाटेमाला में उन्होंने हुकूमत का तख्ता उल्टा, 1,40,000 से ज्यादा लोग वहां पे मारे गए। चिले में आइंदे का तख्ता उल्टा, वहां पर अच्छे खासे लोग, 10,000 से ज्यादा लोग बिसुक गए, सब क्रिश्चियन थे। हेटी, अमेरिका की फौजें ऐसे जाती थी जैसे कोई जो है ना वो गवाल मंडी से जो है गुलबर्ग जाता हो, इतना था। हेटी इतनी दफा वो गए। क्यूबा पे कितना कब्जा किया, पूरा लैटिन अमेरिका उनका वो सारा उसमें वो रहा है मामला, उनके उनके इन्फ्लुएंस में रहा है सारा। तो ये जो कब्जे अमेरिका ने 223 दफा से ज्यादा मिलिटरीली कंट्रोल किया है और वो इंटरवेंशन की है, वो ज्यादातर नॉन मुस्लिम कंट्रीज में की है। ये तो 9/11 के बाद इन्होंने ज्यादा टारगेट करना शुरू किया, और 9/11 के बाद भी जिन 7 ममालिक का जॉर्ज बुश ने नाम लिया, उसमें ईरान भी था, नॉर्थ कोरिया था, क्यूबा था, चाइना था, उसमें मुस्लिम और नॉन मुस्लिम दोनों कंट्रीज थे। आज भी जो बुनियाद परस्त हैं, ये जो मजहबी लोग हैं, आज भी अमेरिका के गोद में बैठे हैं। सिगार, जो इस स्पेशल इंस्पेक्टर जनरल ऑन अफगानिस्तान है अमेरिका का एक मॉनिटरिंग इदारा, उसने रिपोर्ट दी 21 बिलियन डॉलर से ज्यादा ये तालिबान को दे चुके हैं जब से ये तालिबान आए। और वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने अमेरिका के कहने पे बच्चों के स्कूल बंद किए। अब ये मुनाफिक आदमी अपना नहीं देखता ना, अमेरिका के कहने पे औरतों पे पाबंदी लगाई है कि ना वो नौकरी कर सकती हैं, ना वो जो है वो कोई कारोबार कर सकती हैं, ना वो पार्लियामेंट में आ सकती है, भीख मांग सकती हैं, भीख मांगने के लिए आजादी है, स्कूल बंद कर दिए। तो तालिबान ने स्कूल अमेरिका के कहने पे बंद किए। शतरमुर्ग की तरह आंख चुराना। अभी जो मौजूदा कॉन्फ्लिक्ट है, जो इसमें हिम्मत नहीं है बताने की, वो ये 2 रिपोर्टें आ चुकी हैं, वॉशिंगटन पोस्ट ने भी किया, न्यूयॉर्क टाइम ने भी किया, तो मोहम्मद बिन सलमान और खालिद बिन सलमान उसके भाई ने, दोनों ने ट्रंप को कहा है कि ईरान पे हमला करो। इसी तरह ये मुत्तहिदा अरब अमारात का जो है, इसका भी डूबियस कैरेक्टर है, सबसे ज्यादा इनके मामलात हैं। तो अभी भी ये जो मिलिट्री बेसिस हैं इन ममालिक में, वो आपस का है ना, उसामा बिन लादेन ने जो है वो सऊदी अरब को टारगेट करना शुरू किया, तो उन्होंने मिलिट्री बेसिस रखी ना, तो मौका तो इन्होंने फराहम किया। लेकिन ये मुनाफिक आपको वो सारी बातें नहीं बताएगा, बस हसन इलियास को लेकर इसराइल का झंडा लगा दिया कि ताकि वो आए तो कोई उसको इसराइली समझकर जो है वो कल उस पर हमला कर दे, उसकी जान को खतरे में डाल दिए, और अपनी तस्वीर लगा ली ईरान के झंडे के पीछे कि बड़ा जी ये कोई वो है, इसका ऐसा और कुछ ना कर, ऐसा कर इसके सामने जो वो ब्लास्फेमी गैंग का हाफिज एहतशाम है ना, उससे कहलवा दे कि शिया मुसलमान होते हैं, अल्लाह। ये तो इसकी सूरत हाल है, ये खुद ऐसे लोगों के साथ बैठता है जो सिपह साहबा को, जो शियाओं को गैर मुस्लिम समझते हैं। वो हशाम के साथ बैठ रहा है, वो जो उसका इब्तिसाम इलाही का बेटा है उसके साथ बैठ रहा है, या एहसान इलाही का बेटा है, जो भी वो जो हर मौलवी के पास पहुंच जाता है, वो ईरान को भी गालियां बक रहा है, ईरान को बुरा भला कह रहा है, और ये उसकी गोद में बैठा हुआ और इधर झंडा लगाया हुआ इसने ईरान का।
اتنا شاطر عیار اور مکار یہ آدمی ہے، جس طرح لوگوں کی زندگیوں کو یہ خطرے میں ڈالتا ہے۔ مثلا کیا ضرورت تھی مجھے بتائیں اس میں کہ یہ اسرائیل کا جھنڈا لگائے اور اس کے ساتھ حسن الیاس کی تصویر لگائے؟ مجھے بتائیں کیا ضرورت تھی؟ اور پھر منافق اتنا بڑا آدمی ہے کہ خود یہ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھ رہا ہے جو ایران کو اور شیعوں کو گالیاں دیتے ہیں، حافظ احتشام اور یہ مولوی دوسرا ہشام الہی، اور پیچھے جھنڈا لگا لیا کہ یہ بہت بڑا کوئی پوتر ہے، کوئی بہت بڑا وہ ہے۔ اس کی منافقت کی ہائٹ ہے، کوئی اس کو وہ نہیں ہے۔ اور جس طرح یہ جھوٹ بولتا ہے، پوری کولڈ وار میں یہ میں نے بتایا کہ مولویوں کس طرح سپورٹ کیا۔ آج بھی جو سب سے بڑا جہادسٹ ہے ماضی کا دہشت گرد احمد شرح جولانی، اس کو ٹرمپ نے بھی گلے لگایا ہے، پورے یورپ نے بھی گلے لگایا، اور اس کے ہاتھوں پر جو ہے وہ لاکھوں سیرین کا خون ہے۔ القاعدہ کا وہ فاؤنڈر رہا ہے اس میں سیریا میں، النصرہ فرنٹ کا فاؤنڈر رہا ہے، اور ابو مصعب زرقاوی جس نے ہزاروں کو شیعوں کو مارا ہے، اس کا یہ رائٹ ہینڈ مین تھا۔ اور اس کے بارے میں یہ نہیں بولے گا اب اس نے ایران کا جھنڈا لگایا ہوا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ اس کی منافقت کو کوئی دیکھ رہا نہیں، کوئی سمجھ رہا نہیں ہے، سارے لوگ جو ہے کاکے مننے ان کو کچھ پتا نہیں ہے۔ تو قیصر احمد راجہ کی منافقت کی کوئی حدیں نہیں ہے۔ اس نے جو تازہ یہ حسن الیاس کا جھنڈا لگا، بھائی دلیل سے بھی کہہ سکتا تھا نا، لیکن ایک اس نے اس کا ویژول امپیکٹ دیا کہ حسن الیاس جو ہے وہ اس کا اسرائیل کا اور امریکہ کا ایجنٹ ہے، اب میں جو ہوں وہ آیت اللہ ہو گیا ہوں، آیت اللہ قیصر احمد راجہ، ایران کا جھنڈا لگا کے۔ تو لوگوں کے سامنے اس کی منافقت بالکل کلیئر ہے، اور کوئی بھی ذی شعور آدمی جس نے تاریخ پڑھی ہے، جس نے ہسٹری پڑھی ہے، اس کو پتا ہے کہ یہ کس طرح تاریخی حقائق کو توڑ مڑوڑ کے لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کو سرو کرنے کے لیے۔